हमारे पास इतनी गैस नहीं है कि हम 24 घंटे घरों में गैस दे सकें। सुबह 3 घंटे, दोपहर को 2 घंटे और शाम को 3 घंटे। उसी स्केड्यूल पर हम कोशिश कर रहे हैं, उसी को हम मीट करें। गर्मियों में बिजली के बाद सर्दियों में गैस भी कम मिले की निगरान वज़ीर तवानाई ने साफ साफ बता दिया। घरों को 8 घंटे गैस दे सकते हैं, 24 घंटे नहीं। इस साल गैस 18% कम। बिजली चोरों से 16 अरब की रिकवरी हुई। बिजली की तकसीम कार कंपनियां निजी शोबे के हवाले की जाएंगी। पीआई की निजकारी अवलीन तरजीह है। निगरान विभाग की वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। निगरान वज़ीर तिजारत गौहर एजाज ने कहा, सनतों को गैस में सब्सिडी नहीं दे सकते। पाकिस्तान की बका टैक्स के बेहतर निज़ाम में है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत SIFC की एपेक्स कमेटी का छठा इजलास। आर्मी चीफ, निगरान काबीना अरकान और निगरान वज़ीर आला की शिरकत। सरमायाकारी की फरोग और कारोबारी सहूलियात की फराहमी के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग। अवाम के वसी तर मफाद और मुल्क के खजाने को मजीद नुकसान से बचाने के लिए निष्कारी तेज करने पर इत्तफाक। मुकामी और बैनुल-अक़वामी इदारों के साथ सरमायाकारी अहदाफ के हसूल के लिए इक़दामात पर इत्मीनान का इज़हार। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने इक़दामात जारी रखकर मुआशी चैलेंजेस पर काबू पाने की अहमियत पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने मुआशियत की बहाली और तरक्की के लिए पाक फौज के मुकम्मल ताउन के अज़्म का याद किया। चमन बॉर्डर पे अफगान साइड से हमारे मासूम शहरियों पे फायरिंग की गई है और उसमें एक बुजुर्ग और एक बच्चा जो है उसकी शहादत हुई है। मैं मज़म्मत भी करता हूँ इस वाक़े की शदीद अल्फाज में और ये मुतालबा भी करता हूँ अफगान हुकूमत से मुजरिम को हमारे हवाले किया जाए ताकि हम अपने कोर्ट ऑफ लॉ में उसको प्रोसिक्यूट कर सकें। चमन बॉर्डर पर 2 शहरियों की शहादत पाकिस्तान का सख्त रद्दअमल। अफगान हुकूमत से मुजरिम को हवाले करने का मुतालबा। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुख्ती ने कहा, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज ने सब्र से काम लिया। सब्र ना किया जाता तो मुसाफिर जद में आ जाते। ISPR के मुताबिक अफगान संतरी ने बिलाइश्तियाल फायरिंग की। 12 साल बच्चे समेत 2 पाकिस्तानी शहीद और 1 बच्चा जख्मी हुआ। पाकिस्तानी फोर्सेज ने तहम्मुल का मुजाहरा किया और मुसाफिरों की मौजूदगी के बायस जवाबी फायरिंग से गुरेज किया। तवक्को है अफगान अबरी हुकूमत अपने सिक्योरिटी एहलकारों को कंट्रोल करेगी। पाकिस्तान मस्बत और तामीरी बाहमी ताल्लुकात के लिए पुरअज़्म है। ऐसे नाखुशगवार वाक़यात से संजीदा कोशिशों को नुकसान पहुंच सकता है। पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान बाशिंदों का हाथ। कलदम TTP जैसे नेटवर्क को अफगान दहशतगर्दों की पुष्पनाई हासिल। चंद माह में 24 खुदकुश हमले हुए। 14 हमलावर अफगान थे। हंगू और पेशावर पुलिस लाइन्स पर खुदकुश हमला करने वालों का ताल्लुक अफगानिस्तान से था। वक्त आ चुका है अफगानिस्तान से आने वाली दहशतगर्दी से आईनी हाथों से निपटा जाए। पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारे अफगान दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर हिकमत अमली पर अमल दरामद शुरू कर चुके। आलमी बरादरी को चाहिए अफगान दहशतगर्दों की सरगर्मियों को रोकने में पाकिस्तान की मदद करे। उस्मान डार का तहरीक इंसाफ और सियासत छोड़ने का ऐलान। कहा, 9 मई को हसास तनसीबात को निशाना बनाने की हिदायत खुद चेयरमैन पीटीआई ने दी। 9 मई हमलों का मकसद फौज पर दबाव डालकर जनरल आसिम मुनीर को ओहदे से हटाना था। वाक़यात की मनसूबाबंदी चेयरमैन पीटीआई के ज़ेर सदारत ज़मान पार्क में हुई। चेयरमैन पीटीआई ने रियासत से टकराव की पॉलिसी की भरपूर हिमायत की। हमाद असर, मुराद सईद, आज़म स्वाति और फरूख हबीब फौज मुखालिफ ग्रुप था। चेयरमैन पीटीआई ने गिरफ्तारी से बचने के लिए ह्यूमन शील्ड इस्तेमाल की। पीटीआई के मौजूदा सूरत हाल के जिम्मेदार खुद चेयरमैन पीटीआई। इदारों पर हमले के बाद पीटीआई की बुनियादें हिल गईं। ये लीडर को पकड़ पकड़ के जो तोड़ रहे हैं, इनको चाहिए कि एक लिस्ट आवेजा कर दें कि जनाब ये बंदे हमने अनअपोज कराने हैं, ये बंदे हमने इलेक्शन नहीं लड़ने देने। जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करता हूं कि क्या मुल्क में आइन मुअत्तल है? क्या एक पार्टी को क्रश करने के लिए हर जायज और नाजायज आपने हरफा इस्तेमाल कराना है? उस्मान डार ने बहुत बर्दाश्त कर लिया, मजीद बर्दाश्त नहीं कर सके। पीटीआई के वकील शुएब शाहीन का उस्मान डार के इंटरव्यू पर रद्दअमल। बोले, पहले इख्फा बराए तावान, अब इख्फा बराए बयान हो रहा है। लोगों को जमानत के बाद भी रिहा नहीं किया जाता। हर अदालत का दरवाजा खटखटा चुके, अब सुप्रीम कोर्ट से उम्मीदें हैं। क्या एक पार्टी को क्रश करने के लिए हर तरीका इस्तेमाल किया जाएगा?
چیف جسٹس بتائیں کیا ملک میں آئین معطل ہے؟ پانی سر سے گزر جائے گا پھر صورتحال کا خود نوٹس دیا جائے گا۔ پی ٹی آئی نے عثمان ڈار کے انٹرویو کو نئی بوتل میں پرانا مشروب قرار دے دیا۔ ترجمان نے کہا عثمان ڈار کے گھر پر پولیس چھاپوں، خواتین سے بدسلوکی، فیکٹری اور رہائشگاہ پر تالے بھی پوری قوم دیکھ چکی۔ جسمانی اور ذہنی تشدد اور جبر کے آثار عثمان ڈار کی کانپتی آواز سے واضح ہیں۔ خواجہ آصف نے گن پوائنٹ پر عثمان ڈار سے مقاصد حاصل کر لی۔ عثمان ڈار کی والدہ کا بیان سامنے آ گیا۔ ویڈیو پیغام میں کہا سیاست عثمان ڈار نے چھوڑی، اس کی والدہ نے نہیں۔ میدان میں خواجہ آصف کا مقابلہ کروں گی، چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی ہوں۔ نواز شریف آ رہا ہے قوم کے زخم پر مرہم رکھنے کے لیے، انتقام لینے کے لیے نہیں، اس ملک کو دوبارہ خوشحال کرنے کے لیے، ہندوستان سے پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے نواز شریف واپس آ رہا ہے۔ نواز شریف انتقام لینے نہیں آ رہا، پاکستان کے زخموں پر مرہم رکھنے اور ہندوستان سے آگے لے جانے آ رہا ہے۔ نواز شریف کی وطن واپسی نون لیگ نے ماحول گرمانا شروع کر دیا۔ شہباز شریف کا لاہور سمیت جگہ جگہ خطاب، کہا جن کرداروں نے نواز شریف سے ظلم و زیادتی کی آپ سب کو پتا ہے، 4 سال تک ہمیں صرف گالیاں دی گئیں، چور ڈاکو کہا گیا، کوئی ثبوت ہوتا تو آج آزاد نہیں جیل کی کال کوٹری میں ہوتے۔ 21 اکتوبر کو نواز شریف اپنا مقدمہ اللہ کے سامنے رکھیں گے، اللہ کو منظور ہوا تو نواز شریف 21 اکتوبر کو واپس آ جائیں گے۔ آپ نے مینار پاکستان پر نواز شریف کا تاریخی استقبال کرنا ہے، بتانا ہے کہ پاکستان کے کروڑوں عوام آپ کے ساتھ ہیں۔ عمران خان صاحب کو اس کیس میں جلدی سے جلدی سزا دینے کا پروگرام بنایا گیا۔ سپیڈ لگائی جا رہی، چالان جمع بھی ہو گیا، نقول تقسیم کرنے کے لیے بھی ڈیٹ ہوگی، پھر فرد جرم بھی لگا دیا جائے گا، پھر ٹرائل مکمل کر کے اور سزا بھی دے دی جائے گی۔ اڈیالہ جیل میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود کے خلاف سائفر کیس کی سماعت، ملزمان میں چالان کی نقل کی تقسیم کے بغیر سماعت 9 اکتوبر تک ملتوی۔ وکیل نعیم پنجوتا نے کہا چیئرمین پی ٹی آئی کو سائفر کیس میں جلد سے جلد سزا دینے کا پروگرام بنایا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو جیل کی عدالت میں نہیں لایا گیا، جنگلے کی دوسری طرف کھڑا کیا گیا، سختیاں بڑھا رہی ہیں۔ سماعت کے دوران چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی پہلی ملاقات، جالے کے پیچھے کھڑے ہو کر دونوں نے کچھ دیر آپس میں گفتگو کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کی ان کیمرہ سماعت کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ 9 اکتوبر کو سائفر کیس کی سماعت اوپن کورٹ میں ہوگی۔ دوران سماعت وکلا کی جانب سے حساس معلومات کی نشاندہی پر کارروائی ان کیمرہ کر دی جائے گی۔ مایوس سے پریزیڈنٹ صاحب نے اپنا وہ کردار ادا نہیں کیا جو ان کی آئین کے مطابق ڈیوٹی تھی، الیکشن اناؤنس کریں، اس پہ وہ بہت دکھی تھے۔ اس کا خیال تھا کہ یہ ہمارے پریزیڈنٹ کو یہ اتنا اہم وقت اپنی قوم کے لیے ان کو کھڑا ہونا چاہیے۔ چیئرمین پی ٹی آئی صدر عارف علوی سے مایوس ہے۔ علیمہ خان نے بھائی سے ملاقات کے بعد گفتگو کرتے ہوئے بتایا چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا صدر نے آئین کے مطابق کردار ادا نہیں کیا، صدر کے الیکشن کا اعلان نہ کرنے پر وہ بہت دکھی تھے۔ ان کا خیال تھا صدر کو قوم کے لیے کھڑا ہونا چاہیے تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کسی قسم کی ڈیل کی تردید کرتے ہوئے کہا ان کے پاس کوئی ملنے نہیں آیا۔ علیمہ خان نے کہا ڈونلڈ لو کا نام لیا اس لیے سب سے بڑی مجرم بن گئی تھی، گرفتار کرنا ہے تو کر لیں، آج تک کون سی جائز گرفتاری ہوئی ہے؟ الیکشن مہم شروع، حلیف حریف بن گئے۔ جے یو آئی کے عبدالغفور حیدری کا پیپلز پارٹی کو ٹھنڈا کر کے کھانے کا مشورہ، بولے گرم کھانے سے منہ جل جائے گا۔ پی پی نے جو پیکج لیا تھا وہ ختم ہو چکا، غصہ ہم پر اتار رہے ہیں۔ پی پی تجربے کار سیاسی کارکنوں کی جماعت ہے، پتہ نہیں کیوں ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہی۔ اچھے موسم میں انتخابات سے پی پی کو بھی اچھے نتائج مل جائیں گے۔ فیصل کریم کنڈی کا ترکی بترکی جواب، کہا فضل الرحمان کا انتخابات کے مطالبے پر تلملانا سوالیہ نشان ہے۔ ایل ایف او منظور کرا کے امارات لینے والے لیول پلینگ فیلڈ سے گھبراتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کسی اور کے کہنے پر دھرنے شروع اور ختم نہیں کرتی۔
आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से अमरीकी वज़ीर दिफा की फोन पर गुफ्तगू। पेंटागन के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर और लॉर्ड जेम्स ऑस्टिन ने बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करने की डेडलाइन मुकर्रर की है। बच्चों को पोलियो से बचाव के खतरे पिलाएं, हमेशा की माजूरी से बचाएं। मुल्क भर में इंसदाद पोलियो मुहिम का 64वां दिन। 4 करोड़ 41 लाख बच्चों को वैक्सीन पिलाने का हदफ। पोलियो मुहिम के दौरान बच्चों की कुव्वत मुदाफ़त बढ़ाने के लिए विटामिन ए की इजाफी खुराक भी दी जा रही है। पूरी तैयारी से वर्ल्ड कप खेलने आई हैं। हर मैच अहम होगा, किसी टीम को हल्का नहीं लेंगे। बाबर आजम की कैप्टन्स डे पर गुफ्तगू। भारत में हमें ऐसा लग रहा है अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं। हैदराबाद दक्कन में हमारे फैंस भी होते तो मजा आ जाता। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा कहते हैं इस बार अपना बेहतरीन देने की कोशिश करेंगे। पैट कमिंस ने कहा पाक भारत वर्ल्ड कप में टकराते हैं तो आधी दुनिया देखती है। केन विलियमसन बोले T20 लीग्स के बावजूद वर्ल्ड कप की अहमियत अपनी जगह है। इवेंट के दौरान जनूबी अफ्रीकी कप्तान नींद पूरी करते नजर आए। और नायब कप्तान शादाब खान को ड्रॉप करने की तजवीज। क्रिकेट वर्ल्ड कप से पहले हर लम्हा पुरजोश का धमाकेदार आगाज। चैंपियन कप्तान यूनुस खान ने फाइनल 11 बता दिया। शादाब खान शामिल नहीं। बासत अली ने भी कहा नायब कप्तान को हटाना बड़ी बात नहीं। कामरान अकबल बोले माजी में परफॉर्म न करने पर कप्तान को भी ड्रॉप करने की मिसाल मौजूद है। मुस्तफा चौधरी ने रूप धारा। साहत फतेह खान का और आदि के साथ मिलकर खूब कह भी खेले। प्रोग्राम रोजाना रात 11:03 पर होगा।